जिस तरीके से कुरान हकीम को सुनना, उसका समझना जरूरी है, उसकी तिलावत भी जरूरी है। एक हदीस है अबू दाऊद वगैरह में, अबू मूसा शरीफ फरमाते हैं, इतना इजलालिल्लाहि ताला इकरामा दी अश्शैबतिल मुस्लिम, अल्लाह ताला की कदर करने में से ये है कि एक आदमी मुसलमान बुजुर्ग की कदर मंजिलत को समझता है, उसकी इज्जत करता है, उसके सामने अपने बाजुओं को झुका देता है। इन बाजुओं को झुका देने में सबसे पहला कर्जा उसके माँ बाप का होता है, क्योंकि दुनिया का हर वो आदमी जो दुनिया के तमाम लोगों के लिए तो मुतवादे है, लेकिन अपने माँ बाप के सामने जब्बार है, इसकी नेकी का कोई एतबार नहीं है। अल्लाह ताला की तौतीन में से ये है कारी कुरान की इज्जत करता है। कैसा कारी कुरान? गैरल जाफी फीही, ना तो ये कारी कुरान कुरान हकीम के मुताल्लिक हद से बढ़ जाने वाला है, वला तागियन फी वला मुफरितन अन, वला मुफरितन फीही वला तागियन अन, कि ना तो ये कुरान हकीम के लेने में हद से तजावुज करता है और ना ही कुरान हकीम के किसी हक को अदा नहीं करता। उलमा कहते हैं कि कारी कुरान की इज्जत अल्लाह ताला की इज्जत करने में से है। इसकी क्या वजह है? कलाम इलाही की वजह से हो रही है। वो आप तसव्वुर करें, एक आदमी आपको कलाम इलाही सुना रहा है, जिस कलाम के अल्फाज भी अल्लाह के हैं और माना भी अल्लाह का है। और यूं भी कहा कि इस हदीस में हद से गुजर जाने का एक मतलब ये भी है कि आदमी कुरान हकीम को भुला दे, उसको ना पढ़े, क्योंकि बहुत से ऐसे कारी हैं जो रमजान से रमजान नजर आते हैं, इनकी जिंदगी कम से कम कुरान वाली नहीं है। ये रमजान में मुसलमान होते हैं, रमजान में अहलुल कुरान कहलाते हैं, और रमजान के अलावा इनकी जिंदगी कुरान से दूर होती है। मीन्स ये भी फरमाया कि ये कुरान हकीम के लेने में हद से नहीं गुजरते, ना तो कुरान की क़िरात को अपनी तरफ से सवार कर पेश करते हैं और ना ही कुरान के अल्फाज को अदा करने में सुस्ती और काहिली बरतते हैं। उसकी वजह क्या है? अलमुद्दीन सखावी 500 सदी हिजरी के आलिम है, ज़हबी फरमाते हैं कि इनसे कुरान लेने वालों की तादाद इतनी है कि न इनसे पहले किसी ने इतना कुरान किसी से लिया, न इनके बाद लिया। इसीलिए इनका नाम था अलमुद्दीन। अलम का मतलब उलमा बैठे हैं, अलम का मतलब होता है या मैं यरूम तिलावतल कुरानी, हर वो आदमी जो ये चाहता है कि कुरान हकीम की तिलावत को उस तरीके पर ले, व यरूम शाह व अइम्मतिल इत्कानी, कि जिस तरीके से अइम्माए कुरान कुरान हकीम को पढ़ा है, कुरान हकीम को सीखा है, कि कुरान के अल्फाज तौकीफी हैं। तौकीफी का मतलब क्या है? जैसे अल्लाह के रसूल ने हमें बताए हैं, हम उसी अंदाज से पढ़ते हैं। और हमसे कल क़यामत के दिन इसके बारे में पूछा जाएगा कि आप जो कुरान पढ़ते थे 5-5, 6-6, 10-10 रमजान में, क्या ये कुरान उसी अंदाज से पढ़ते थे जिस अंदाज से अल्लाह ताला को और उसके रसूल को मतलूब था, या आप अपने ज़ौन में कुरान को पढ़ते थे लेकिन कुरान आपके ऊपर लानत करता था? कुरान कहता था कि जिस तरीके से तूने मुझे बिगाड़ा है, अल्लाह तुझे बिगाड़े। फरमाया वयरूतु शाइमतिल इत्कानी, और चाहता है कि जो परफेक्शनिस्ट उलमा हैं, कुर्रा हैं, सहाबा और ताबईन के जमाने में से, उनके जैसा कुरान पढ़े। तो तुझे क्या करना है? ला तहसिबित तजवीद मद्दन मुफरिदा, तो कभी ये न समझना कि तजवीद लंबे लंबे हुरूफ का नाम है, कि अलिफ खींचे चला जा रहा है, बा खींचे चला जा रहा है, सुर बहुत अच्छा है। ये कुरान का मिजाज नहीं। अल कुरान लैसा बिगनिया, कुरान कोई गाना नहीं है कि आपको सुनने में अच्छा लगता है तो किसका कुरान अच्छा हो जाएगा। कुरान वही अच्छा होगा जो कुरान सहाबा कराम ने अपने जानशीन को दिया, और उनसे एक चेन चलती हुई आ रही है उलमा की, जिस चेन के जरिए से हम कुरान के अल्फाज भी लेते हैं, उसके माना भी लेते हैं और तफसीर भी लेते हैं। ऐसा नहीं है कि उन लोगों की तरह हो जाए जो बोलते हैं तुम रमजान में एक बार तर्जमे से कुरान पढ़ लो काफी है, अरबी पढ़ने की जरूरत नहीं है। और न ही उन लोगों की तरह है जो ये कहते हैं कि हम कुरान को तर्जमे से पढ़ने को दुरुस्त नहीं समझते। सिरात मुस्तकीम दोनों ज्यादतियों के दरमियान है। न हम गुलू करते हैं सिर्फ पढ़ने में, न ही हम गुलू करते हैं खाली समझने में। मैं आपके शहर में ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने तफसीर की सैकड़ों किताबें पढ़ी हैं, लेकिन सूरतुल फातिहा पढ़नी नहीं आते हैं। इनका सारा फोकस किस पर है? ये एक तकरीर रिकॉर्ड करें अपनी जबान में, उसमें कुरान हकीम की तमाम आयतों के तर्जमे पेश करें, और तर्जमे पेश करने में इतना परफेक्शन है इनके यहाँ कि उलमा इनको देखें यार एक कम पढ़ा लिखा आदमी इतनी अच्छी बात कैसे कर सकता है। लेकिन जब हम उनसे कहते हैं कि आप कुरान के अल्फाज पर गौर और फिक्र तो कर रहे हैं, क्या आपसे कुरान के अल्फाज उसी अंदाज से कहने आते हैं जिस अंदाज से सहाबा कराम कहा करते थे? तो वो खाली नजर आते हैं। तो हम ना तो ज्यादती करते हैं सिर्फ कुरान के समझने में, और ना ही कमी करते हैं कि सिर्फ अल्फाज लेते हैं और माना नहीं लेते। ये कुरान जो है हमारे पास लिखा हुआ भी मौजूद है,
اس کی قراءت مسموع ہمارے پاس موجود ہے، اس کے قواعد ہر انداز سے مرتب ہیں، اور ہمیں قرآن حکیم کو اسی انداز سے لینا ہے جو قرآن صحابہ کرام نے ہمیں دیا تھا، ورنہ ہوگا یوں کہ ہم اپنی نمازیں لے کر کے آئیں گے، اپنے ذہن میں 5 وقت کے نمازی ہوں گے، لیکن فاتحۃ الکتاب ہماری صحیح نہیں ہوگی، لیکن باہر یہ بحث ہوگی کہ سبری نمازوں میں فاتحہ پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہے، جہری نماز میں پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہے، ایک گروہ کہہ رہا ہے پڑھنا ہے، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں پڑھنا، اور پڑھنی دو منہ سے نہیں ہے کہ فاتحۃ الکتاب کی تلاوت امام کے پیچھے کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی۔ فاتحۃ الکتاب کی تلاوت کو اسی انداز سے سیکھنا اس سے کم درجے کی اہمیت نہیں رکھے۔ للحروف میزان، کہ حروف کے ترازو ہیں، فلا تکن طاغیا فیہ ولا تکن مقصر المیزان، تو حروف کے اس ترازو کو نہ تو نیچا کر اپنی مرضی سے اور نہ ہی اونچا کرتے، جیسے کہ آپ نے بعض لوگوں کو دیکھو تقعر کرتے ہیں بولنے میں، صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے؟ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن التقعر، تقریر کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ہے؟ آپ لوگوں کو مبہوت کرنا چاہتے ہیں کہ میری زبان دیکھیں کتنی سلیس ہے، اور اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ ہلک المتنطعون، یہ تنطع کرنے والے ہلاک ہو گئے۔ یہ کون ہے؟ یہ وہی لوگ ہیں جو الفاظ کو بنا کر پیش کرتے ہیں تاکہ سننے والے یہ سمجھے بہت پہنچے ہوئے حضرت ہے یہ، ان کو تو ٹکر ہی نہیں لے سکتے آپ، تو آپ کو نہ زیادتی کرنی ہے اور نہ کمی کرنی ہے، اس لیے کیا فرمایا؟ لا تحرک به لسانک لتعجل به، اپنی زبان کو حرکت نہ دیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جلدی سے تو ہاتھ کو بائی ہارٹ کر لیں، ان علینا جمعہ وقرآن، اس قرآن کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمہ ہے۔ اس ذمہ داری کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ قرآن کا دور کیا کرتے تھے۔ میں نہیں کرتا، میں کسی کو کیا کہوں، اور مجھے کسی قاری کی ضرورت نہیں ہے، سب سے بڑا قاری میں ہی ہوں، اور رسول کیا کر رہے ہیں؟ جبرائیل کو قرآن سنا رہے ہیں۔ اس کا سارا فوکس رمضان آتے جس پہ ہے 8 رکعت اور 20 رکعت تراویح، اس کے بعد روزہ لیٹ کھولنا ہی ہے، جلدی کھولنا ہے، پھر اس کے بعد 5 دن کی تراویح کہاں ہے، 7 دن کی کہاں ہے، اس پہ سارا فوکس ہے۔ شیطان صفدت الشیاطین تو قید ہو گئے ہیں، لیکن جو شیاطین انسان کی شکل میں موجود ہیں وہ قید نہیں ہوئے ہیں، وہ دھڑلے سے آج بھی گھوم رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ہر نبی کے دشمنوں کو بنایا، جنوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی۔ تو صفدت الشیاطین، شیاطین تو قید کر دیے گئے ہیں، لیکن انسان شیاطین قید نہیں ہوئے ہیں۔ میں ایسے لوگوں کو دیکھتا ہوں، پورے مہینے دیکھا میں نے انہیں، جب بھی ان کا پوسٹ کھولا تراویح کی بحث چل رہی ہے، اور تراویح پڑھتے اور پڑھیں گے تو ایسی کہ اگر اتنی اسپیڈ سے اللہ میاں نے انہیں یاد کر لیا تو یہ ان کی آخری تراویح ہے۔ یہ تراویح انہیں بددعائیں دیتی ہوئی جاتی ہے، ضیعک اللہ کما ضیعتنی، اللہ تجھے برباد کر دے جیسے تو نے مجھے برباد کیا۔ مصلی پر کھڑے ہو کر کلیکٹیو قرآن کی توہین کرتے ہیں، ان کے متھے نہیں ٹھنکتے، ان کے ایمان جوش میں نہیں آتے، لیکن کوئی عورت پاکستان کے اندر لاہور میں ایک عربی اسکرپٹ کا لباس پہن لے، ٹرانسکرپٹ کا، تو یہ مسلمان اس کی لنچی کرنے کے لیے تیار ہے، اور یہاں مسجد میں کھڑے ہو کر پورے رمضان کیا بول رہا ہے؟ امام صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ جتنا خراب کر سکتے ہیں قرآن کو اتنا کریں۔ اس کے بعد ماشاءاللہ پیسے دیتے ہیں کہ آج آپ نے قرآن کی بے حرمتی کرنے کا حق ادا کر دیا، اس سے زیادہ تو بے حرمتی ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ قرآن ہمارے خلاف کل گواہی دے گا اگر ہم اس کے متعلق اپنے رویے کو درست نہیں کریں۔ اللہ تعالیٰ کے کنبے والے ہیں۔ اب کوئی آدمی تدریج سے نہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ کے نعوذ باللہ اتخذ صاحبۃ ولا ولد، اللہ کی نہ تو کوئی بیوی ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے، لیکن اہل علم کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے خاص لوگ ہیں۔ کون ہیں؟ اہل القرآنی، یہ قرآن والے ہیں جو قرآن کے الفاظ بھی لیتے ہیں، معنی بھی لیتے ہیں، اس پر عمل بھی کرتے ہیں اور دوسروں کو سمجھاتے بھی ہیں۔ اہل القرآن اہل اللہ وخاصتہ، یہ قرآن والے لوگ ہیں، اللہ کے خاص لوگ ہیں۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس بات کا اہتمام کرتے ہیں کہ میں مروں تو میرے لونڈے اور لونڈیوں کے پاس عقیدے کی کتابیں محفوظ ہوں کہ وہ عقیدہ پڑھ کر سنائے لوگوں کو کہ ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے۔ میرا سارا فوکس سامراجیہ کھڑا کرنے پر رہتا ہے کہ ایک سامراجیہ کھڑا ہو جس میں بہت سارے پلاٹ ہوں، بہت ساری دکانیں ہوں، بہترین ڈاکٹر ہو، روزانہ 30-40 ہزار روپے چھاپتا ہو، یہ سامراجیہ پر فوکس ہے سارا۔